अस्सलामुअलैकुम मोहतरम नाजरीन किराम, किस्से और वाक़यात के सफ़र में एक बार फिर से खुश आमदीद। प्यारे दोस्तों, एक दिन का वाकया है। इमाम अली अलैहिस्सलाम मस्जिद में खुतबा दे रहे थे। लोग पूरी तवज्जो से खामोशी में सुन रहे थे कि अचानक कुछ लोग घबराए हुए दौड़ते हुए अंदर आए। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने उनसे वजह पूछी। उन्होंने कहा, मौला, एक शेर इस तरफ आ रहा है, बहुत बड़ा है, हमें डर लग रहा है। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, डरने की जरूरत नहीं, वो किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। इतने में एक बड़ा शेर सबके सामने आ गया, मगर वो किसी पर हमला नहीं करता, बल्कि सीधा इमाम अली अलैहिस्सलाम के पास आता है और उनके कदमों में सर रख देता है। फिर उसके पीछे पीछे एक नन्हा सा शेर का बच्चा भी आता है। वो शेर, जो असल में एक शेरनी थी, इमाम अली अलैहिस्सलाम से कहती है, मौला, ये मेरा बच्चा है, इसका बाप अब इस दुनिया में नहीं रहा, मैं चाहती हूँ कि ये महफूज रहे, पल बढ़ जाए, मैं इसे आपके हवाले करने आई। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जाओ, फिक्र मत करो, मैं वादा करता हूँ कि ये बच्चा कभी यतीमी महसूस नहीं करेगा। शेरनी ने पूछा, मौला, उसे कौन संभालेगा? इमाम अली अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, मेरा बेटा हुसैन, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, यतीमों की देखभाल इससे बेहतर कोई नहीं करता। फिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को बुलाया गया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आगे आए, बच्चे को अपनी गोद में लिया, सर पर प्यार से हाथ फेरा और फरमाया, आज से इसका नाम अबुल हारिस है, ये मेरे साथ रहेगा। शेरनी इत्मीनान से वापस चली गई और वो बच्चा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ पलने लगा, जैसे उसे अपना घर मिल गया हो। वक्त गुजरता गया। वो शेर का बच्चा, जिसे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपनी गोद में उठाया था, अब जवान हो चुका था। जहां जहां इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जाते, वो उनके साथ होता। अब वो सिर्फ एक जानवर नहीं रह गया था, वो इमाम का साथी, दोस्त और वफादार बन चुका था। लोग उसे अबुल हारिस के नाम से जानते थे। वो जंगल से आया था, मगर उसका दिल इंसानों से भी ज्यादा नरम और समझदार था। उसे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से गहरी मोहब्बत थी। दिन हो या रात, सफर हो या आराम, अबुल हारिस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कदमों से जुड़ा रहता था। मगर वक्त की तबीयत बदलती है। अबुल हारिस जवान हो चुका था। उसका जिस्म ताकतवर, आवाज गूंजदार और चाल में रुबाब और दबदबा आ चुका था। अब जब वो किसी गली से गुजरता, लोग सहर जाते, दिलों में अजीब सा डर बैठने लगा था। एक दिन कुछ अरब के लोग इमाम अली अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज किया, या अली अलैहिस्सलाम, वो शेर जो हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ रहता है, अब बड़ा और खतरनाक हो गया है। हमें डर है कहीं किसी दिन कोई नुकसान ना हो जाए। ये सुनकर इमाम अली अलैहिस्सलाम खामोश हो गए। उनके दिल में अबुल हारिस की मासूमियत और वफा की यादें थी, मगर वो इंसानों की फितरत और उनके डर को भी भली भांति समझते थे। वो घर तशरीफ लाए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम एक कोने में खामोशी से बैठे थे। मौला अली अलैहिस्सलाम इन के करीब आए और नरमी से कहा, बेटा हुसैन अलैहिस्सलाम, मैं कुछ नहीं कह रहा। ये अरब के लोग कह रहे हैं कि अबुल हारिस अब बड़ा हो गया है, लोग इससे घबरा रहे हैं। बेटा, मेरा मशवरा है, आप उसे आजाद कर दो। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने सर झुका लिया। उनकी आंखों में नमी आ गई। थोड़ी देर तक खामोश रहे, फिर मौला अली अलैहिस्सलाम की तरफ देखा, हल्की सी मुस्कान दी और नर्म लहजे में कहा, जी बाबा जान, जैसा आपका हुक्म हो। बाबा जान, बस आज का दिन निकल जाने दीजिए, कल ये आपको नजर नहीं आएगा। इमाम अलैहिस्सलाम ने पूछा, बेटा, आज के दिन में ऐसा क्या खास है? इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने बाहर देखते हुए जवाब दिया, बाबा जान, शाम हो गई है, ये वक्त किसी को घर से निकालने का नहीं होता, ये वक्त तो छानफ देने का होता है, धूप से बचाने का, ना कि धूप में छोड़ने का। इमाम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को सीने से लगा लिया। कोई जवाब नहीं दिया, सिर्फ खामोशी रही। वो खामोशी जिसमें वो सब बातें थीं जो लफ्जों से आगे होती हैं। रात बीत गई। जब सहर का वक्त हुआ, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उठे, तहज्जुद की नमाज अदा की और रोज की तरह अबुल हारिस के लिए खाना लेकर बाहर आ गए। अबुल हारिस ने हैरत से देखा और पूछा, मौला, आज इतनी सुबह? इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम खामोश रहे। कुछ देर बाद बैठे और बड़ी नरमी से सारी बात अबुल हारिस को बता दी। ये सुनते ही अबुल हारिस खामोश हो गया। उसकी आंखों में वो खामोशी आ गई जो सीधे दिल पर असर करती है। फिर कुछ लम्हों के बाद उसने सर झुकाकर कहा, ठीक है मौला, मैं चला जाऊंगा, लेकिन एक शर्त है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने पूछा, क्या शर्त है अबुल हारिस? अबुल हारिस ने सर उठाया। उसकी आंखों में नमी थी और वो बोला, मुझे सिर्फ एक बार आपसे मुलाकात की इजाजत दीजिए, जिंदगी में बस एक बार।
اور یہ سنकर امام حسین علیہ السلام کچھ دیر چپ رہے، پھر فرمایا، یاد رکھنا ابو الحارث، تاریخ ہوگی 10 محرم سن 61 ہجری، جگہ ہوگی کربلا، ایک پیلے کے پاس تمہیں ایک آواز سنائی دے گی، بس وہی وقت ہوگا ہماری آخری ملاقات کا، اسی آواز پر چلے آنا، وہاں میں تمہیں یاد کروں گا۔ ابو الحارث نے دھیرے سے ایک سوال کیا، مولا جب وہ دن آئے گا کیا آپ مجھے آواز دیں گے؟ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا، نہیں ابو الحارث۔ ابو الحارث نے پھر پوچھا، تو کیا آپ کے بھائی عباس علیہ السلام بلائیں گے؟ مولا حسین علیہ السلام کی آنکھیں نم ہو گئیں، دل بھر آیا اور فرمایا، نہیں ابو الحارث۔ ابو الحارث خاموش ہو گیا، تبھی امام حسین علیہ السلام رو پڑے اور فرمایا، ہماری اماں فیضہ تمہیں آواز دیں گی۔ روایت میں آتا ہے کہ آج بھی کربلا میں وہ مقام موجود ہے جہاں بی بی فیضہ نے ابو الحارث کو آواز دی تھی۔ جب امام حسین علیہ السلام نے ابو الحارث کو رخصت کیا تو فرمایا، ابو الحارث ملک عراق چلے جاؤ، وہاں نینوا کے قریب ایک جنگل ہے، اس جنگل کا شیر بادشاہ اب مر چکا ہے، تم وہاں جاؤ اور بادشاہت کرو۔ ابو الحارث نے سر جھکایا، مولا کے قدم چومے اور نینوا کی جانب روانہ ہو گیا۔ پھر وہیں عاشور کی شام تھی، میدان کربلا میں خاموشی کا عالم تھا، مگر اس خاموشی کے پیچھے ایک طوفان چھپا تھا۔ جب حضرت امام حسین علیہ السلام شہید ہوئے، اس کے بعد عمر ابن سعد کا حکم تھا کہ لاش حسین علیہ السلام پر گھوڑے دوڑائے جائیں اور پوتر جسم کو پامال کیا جائے۔ یہ خبر جب خیمہ گاہ پہنچی تو قیامت کا سما تھا۔ اسی وقت بی بی فیضہ حضرت زینب علیہ السلام کے پاس آئیں اور عرض کیا، اے میری پاک سیدہ، رسول خدا کے ایک صحابی تھے جو سمندر کے سفر میں تھے، ان کی کشتی ٹوٹ گئی اور وہ ایک جزیرے میں پہنچے، وہاں ایک شیر ملا، صحابی نے کہا، مجھے تکلیف مت دینا، میں محمد کا صحابی ہوں، تو وہ شیر اسے نقصان دینے کے بجائے سیدھے راستے پر لے گیا۔ یہی بات یاد دلا کر بی بی فیضہ نے فرمایا، اے میری پاک سیدہ، اس علاقے میں ایک شیر رہتا ہے، ابو الحارث یہ وہی شیر ہے جسے مولا حسین علیہ السلام نے بچپن میں پالا، محبت دی، پرورش کی، اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں جنگل کی طرف جا کر اسے بلا لاؤں، میں اسے ان ظالموں کے ارادے سے آگاہ کرنا چاہتی ہوں۔ حضرت زینب علیہ السلام نے خاموشی سے سر ہلا دیا، اجازت دے دی۔ بی بی فیضہ عمر وسطیٰ ہونے کے باوجود تیزی سے میدان کربلا کے اطراف سے نکل پڑی، ان کی زبان پر صرف ایک نام تھا، ابو الحارث۔ انہوں نے جنگل کی جانب منہ کر کے بلند آواز میں پکارا، اے ابو الحارث، تم سے تمہارے مولا نے وعدہ لیا تھا، آج وہ دن آ گیا ہے۔ بی بی کی آواز فیضہ میں گونجی، جنگل کی ہواؤں سے ٹکرائی، درختوں میں لرزش ہوئی، چند لمحوں بعد زمین کانپنے لگی، جھاڑیوں میں حرکت ہوئی، اور پھر وہ شیر ابو الحارث گرجتے ہوئے، دہاڑتے ہوئے بجلی کی مانند دوڑتا ہوا بی بی فیضہ کے سامنے آ گیا۔ بی بی فیضہ کی آنکھوں میں آنسو تھے، آواز بھر آئی، ابو الحارث، کیا تجھے معلوم ہے کہ ان ظالموں کا کیا ارادہ ہے؟ یہ چاہتے ہیں کہ تیرے مولا حضرت امام حسین علیہ السلام کے پاکیزہ جسم کو پامال کریں، ان کے جسم اطہر پر گھوڑے دوڑائے جائے تاکہ لاش اتنی مسخ ہو جائے کہ پہچان ہی نہ جا سکے۔ یہ سننا تھا کہ ابو الحارث کی آنکھیں سرخ ہو گئیں، اس کے قدم زمین پر زور سے لگے، اس نے آسمان کی طرف دہار ماری، ایسی دہار جس نے لشکر یزید میں لرزہ طاری کر دیا۔ اب ابو الحارث صرف ایک شیر نہیں رہا تھا، وہ وفا کی گہرت، عشق حسین علیہ السلام کی آگ اور مظلومیت کا جواب بن چکا تھا۔ بی بی فیضہ نے بس اتنا کہا، اب وقت ہے ابو الحارث، وقت ہے وعدہ پورا کرنے کا۔ بی بی فیضہ کی ایک پکار پر شیر ابو الحارث زمین ہلاتا، فضا گونجتا بی بی کے ساتھ میدان کربلا تک آ گیا، وہ لمحہ جہاں لاشا حسین علیہ السلام بے کفن، بے خبر میدان بلا میں پڑا تھا۔ آسمان خاموش، زمین ساکت، فرشتے رو رہے تھے۔ ابو الحارث دھیرے سے بڑھا، نرمی سے امام حسین علیہ السلام کی لاش مبارک کے پاس آیا، زمین پر بیٹھ گیا، اپنا سر جھکایا اور خلوص سے مولا کے خون میں اپنی پیشانی رنگ لی، جیسے وفا کی مہر اپنے ماتھے پر لگا رہا ہو۔ روایت میں آتا ہے کہ جب یزیدی فوج کے سپاہی ہو کر لاش حسین کو پامال کرنے کے ارادے سے بڑھے تو ان کی نظر ایک عجیب منظر پر پڑی۔ ایک شیر تنہا لاش حسین کے پہلو میں بیٹھا تھا۔ گھوڑے وہ منظر دیکھ کر بیدھ گئے، بے قابو ہو کر ادھر ادھر بھاگنے لگے، سپاہی گھوڑوں سے گرنے لگے، کوئی واپس پلٹا، کوئی خوف سے لرز اٹھا، کسی میں ہمت نہ ہوئی کہ مولا حسین علیہ السلام کی لاش کے قریب بھی جا سکے۔ یہ کوئی عام شیر نہیں تھا، یہ ابو الحارث تھا، وہی بچپن کا یتیم جسے حسین علیہ السلام نے پالا، محبت دی، اپنی آغوش میں رکھا۔ اب وہ وفا کا پہرے دار بن کر حسین علیہ السلام کے جسد خاکی کی حفاظت کر رہا تھا۔
जब ये खबर उमर बिन सद तक पहुंची, उसका चेहरा जुल हो गया, आंखें खौफ से फैल गईं। झल्लाकर बोला, किसी को किसी पर जाहिर मत करना, ये एक फितना है। उसे पता था अगर ये राज फैल गया तो जुल्म का चेहरा हमेशा के लिए बेनकाब हो जाएगा। जब बीबी फजा खय्याम हरम वापस आईं तो हजरत ज़ैनब अलैहिस्सलाम को खबर दी, सैयदा मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की लाश महफूज है, अबुल हारिस वहां मौजूद है। जब तक वो मौजूद है कोई जालिम करीब नहीं आ सकता। और यूं जब तक अबुल हारिस इस सरजमीन पर बैठा रहा, कोई सवार, कोई खंजर, कोई घोड़ा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जसद अत्र को पामाल नहीं कर सका। प्यारे दोस्तों, अबुल हारिस कई घंटे, शायद कई दिन इसी जगह बैठा रहा जहां इसका मौला हुसैन अलैहिस्सलाम बेगोर ओ कफन आराम कर रहे थे। फिर एक रात जब करबला की फजा खामोश थी तो इमाम ज़ैनुल आबदीन अलैहिस्सलाम ने बीबी ज़ैनब अलैहिस्सलाम से फरमाया, फौफी अम्मा अबुल हारिस से कहिए अब वो लौट जाए, उसने वफा का हक अदा कर दिया है। फिर बीबी फजा इसी हिम्मत के साथ दोबारा अबुल हारिस के पास गईं और पुकारा, अबुल हारिस, मौला का हुक्म है, अब तुम जाओ। अबुल हारिस ने बीबी फजा की तरफ देखा, आंखों में नमी और दिल में एक टूटा हुआ सुकून। फिर वो उठा, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की लाश मुबारक के करीब आया और आखिरी बार सजदा किया। बीबी फजा ने देखा शेर की आंखों से आंसू बह रहे थे। फिर अबुल हारिस आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ करबला से निकल गया। ये थी एक शेर की वफा जो इंसानों को पीछे छोड़ गई, जो जालिमों के सामने दीवार बन गई और जो ता कयामत कह गई, मैं हुसैन का हूं और ये मेरा मौला है। प्यारे दोस्तों, आपको ये बात वाजा करते चले कि ये वाकया कुरान या हदीस में दर्ज नहीं है, बल्कि एक अवामी रवायत है जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मोहब्बत और अकीदत के इजहार के तौर पर सुनाई जाती है। हमारा मकसद इसे तारीफ नहीं बल्कि मोहब्बत हुसैन के जज्बे के तौर पर पेश करना है। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और घंटी को लाजमी दबाओ ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। अल्लाह हाफिज।